असम का नाज़रीन, आज सुहेल बड़ाइच का बड़ा धमाका। आर्मी चीफ को झूठा कह दिया, मर्द होकर औरतों की तरह मुकरमा। तुमने इमरान खान को माफ़ी मांगने का पैगाम दिया है, आज मैं साबित करूंगा। सुहेल बड़ाइच ने मजीद क्या कहा, आइए पहले ये वीडियो देखें, फिर इसके बाद तफसील से बात करते हैं। फौज ने बजाय अपने आईनी किरदार के हमेशा उस किरदार को अपनाया है कि जो कि गैर आईनी किरदार है। हमेशा मुदाखलत, पाकिस्तान में किसी सियासतदान को सियासत नहीं करने दी, किसी को हुकूमत नहीं चलने दी। तो ये इस सारे 100% उनको सारे जो MNAs थे वो दिए गए, पैनल बनाए गए और पैनल बना के उनके बंदे खड़े किए गए। मुस्लिम लीग नून जो है वो फौज की तरफ रिलीफ के लिए देखे। इस दुनिया सबक सीखती रही है, हर वाक़े से दुनिया ने सबक सीखा। क्या लगता है कि क्या सियासी मसालहत और माफ़ी दोनों हो सकती हैं? मसालहत होगी या माफ़ी होगी? नहीं, अभी तो देखें, अभी तो मसालियत क्या, मुज़ाकरात भी नहीं हुआ है। तो मसालियत फिर माफ़ी, ये तो बड़े लेट के मसाइल हैं। पहले तो मुज़ाकरात तो कोई रास्ता निकाले ना, कि मुज़ाकरात हो जाए। राइट। हुकूमत भी जब भी बात होती है तो हुकूमत की जानिब से यही कहा जाता है कि जी 9 मई के ऊपर बानी PTI माफ़ी मांगे, और इवन के DGI SPR ने भी कई बार कहा है, इवन के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने भी मुख्तलिफ, और आपके भी इवन के कॉलम में इसका जिक्र हुआ है कि माफ़ी जो है 9 मई के माफ़ी जो है वो मांगनी चाहिए। अब मेरा ख्याल है कि ना उस स्टांस के अंदर जो है वो और क्लैरिटी आई है कि सिर्फ माफ़ी नहीं, उनको कानूनी कार्रवाई से भी गुजरना पड़ेगा। जो जाहिर है कि जो सजाएं हैं वो भी होंगी, तो उस सजाएं प्रोसेस होंगी के या बाद सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जो उनके खिलाफ फैसले चल रहे हैं, तो ये भी जो है इनका भी वेट करना पड़ेगा। राइट। अच्छा, दूसरी तरफ हम देखते हैं कि आप मौजूदा सेटअप को कितना कंफर्टेबल देखते हैं कि वो परफॉर्म कर रहे हैं। एक तरफ तो ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि ये हाइब्रिड निज़ाम है, तो ये हाइब्रिड निज़ाम ही अब पाकिस्तान का मुस्तकबिल है? नहीं, मेरा ख्याल है हाइब्रिड निज़ाम तो एक ट्रांजिशनल फेज़ है। अल्टीमेटली तो डेमोक्रेटिक और जो पाकिस्तान है कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेट है, तो डेफिनेटली उसकी तरफ हम जाएंगे। तो अभी क्यों नहीं, यानी कि अभी तो फेज़ है ना, एक मुश्किल फेज़ से निकले हैं, केयर टेकर चले हैं, गवर्नमेंट आई है, अपोजिशन और हुकूमत की लड़ाई है। उस लड़ाई में ज़ाहिर है दोनों पार्टियां मेज़ पे नहीं बैठ रही, कोई आगे मामलात चलने के लिए अभी इत्तेफाक राय नहीं है। जब तक ये नहीं होता फिर उस वक़्त तक तो ये इम्कान नहीं है। ये भी अफवाहें हैं कि जी कोई 10 साला प्लान है इस हुकूमत के पास, इसके बारे में आप क्या नहीं, कहते वो हैं? मुआशी प्लान तो गवर्नमेंट्स का होता है ना, पूरी स्टेट का होता है कि 5 साल में हम यहाँ पहुँचेंगे, 10 साल में हम यहाँ पहुँचेंगे, तो वो प्लान तो है डेफिनेटली। लेकिन हुकूमत का 10 साला हुकूमत में रहने का किसी का कोई प्लान नहीं है। नहीं, वो तो इलेक्शन होंगे, जब तो इलेक्शन के बाद फैसला होगा कि अगले साल कितने रहना है, 5 साल। फिलहाल तो 5 साल हैं, ये कोई हादसा नहीं होता, कोई ऐसा वाक़या नहीं होता। तो यानी कि आप समझ रहे हैं, आप देख रहे हैं कि इलेक्शन होंगे, इस मुल्क में इलेक्शन होने जा रहे हैं, जो कि लोगों के आम तासुर ये है कि इलेक्शन शायद नहीं है, ये 10 साला सिस्टम ऐसे ही जब चलेगा। तक देखो कॉन्स्टिट्यूशन है, डेमोक्रेसी है, तो 5 साल के बाद तो इलेक्शन लाजमी है। और दूसरी तरफ हम बाई इलेक्शन इस वक्त हो रहे हैं, और बाई इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN ने अलाइंस कर लिया है। सबसे पहले तो इस अलाइंस के ऊपर आप बताइए कि ये अलाइंस जो हुआ है ये इनकी फेवर में, ये तो खुद ही पीपल्स पार्टी बामुकाबला अलाइंस ही है, क्योंकि PTI ने तो बाइकआउट कर लिया है। नहीं, मेरा ख्याल है लड़ेंगे इलेक्शन, और वाइज भी यही होगा कि इलेक्शन लड़ना चाहिए। इलेक्शन से 1985 में बेनज़ीर भुट्टो ने बाइकआउट किया था और फिर वो सारी ज़िंदगी पछताती रहीं। तो बाइकआउट नहीं करना चाहिए, चाहे जैसे भी इलेक्शन हो, फिर भी आपकी नुमाइंदगी जो है। इस वक्त मैं मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से बात करूंगी। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने 14 अगस्त पर ये कहा था कि इस्तेहकाम पाकिस्तान की ज़रूरत है और इसके लिए कोई डायलॉग होना चाहिए। क्या कोई डायलॉग हो रहे हैं? नहीं, फिलहाल तो नहीं हो रहे, लेकिन ज़ाहिर है सब इस पे मुत्फिक हैं कि जितनी देर तो कोई डायलॉग नहीं होगा, राना सनाउल्लाह साहब ने भी कल फरमाया है, और पॉलिटिकल पार्टीज़ के डायलॉग होने चाहिए डेफिनेटली, ताकि मुल्क को आगे बढ़ाया जाए। और कम अज़ कम जो मिनिमम आपस में इत्तेफाक राय है, सियासी इख्तलाफ ज़रूर रखें, लेकिन जो मुल्क की पॉलिसियाँ हैं, मुल्क को आगे चलाने का रास्ता है, उस पर ज़रूर गुफ्तगू होनी चाहिए, होती रहनी चाहिए। आपको डायलॉग में कोई रुकावट नज़र आती है? इससे पहले भी हुकूमत ने कमेटी बनाई और मुज़ाकरात शुरू हुए, लेकिन उनमें कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी, तो आखिर मुज़ाकरात क्यों नहीं हो रहे? इसमें रुकावट है कोई?
جی میرا خیال ہے کہ مذاکرات میں جو سب سے بڑی رکاوٹ تو یہ ہے ناظرین گرام intention، بانگی پی ٹی نیت۔ آئی اس وقت نہ صرف اور پاکستان میں نیت کے مقبول ہو لیے چکے کے ہیں اظہار بلکہ کے دیگر لیے ممالک ضروری میں ہوتا بھی ہے ان کے لیے آواز CBM، اٹھائی جا رہی ہے، یعنی جیسا کہ آپ نے اعتماد ویڈیو کے شروع میں دیکھا کہ ایسے طریقے جس سے کہ ڈائلاگ کو یقینی بنایا جائے۔ جب بھی دنیا بھر میں جو ڈائلاگ ہوتا ہے اس میں پہلے لڑائی یا سیز فائر کی جاتی ہے، تو یہاں پہ سیز فائر ہی نہیں ہو رہا، کوئی نہ کوئی اس سیز فائر کو توڑ دیتا ہے یا روکتا نہیں ہے، اس وجہ سے مذاکرات بھی نہیں ہو رہے۔ تو جب تک دونوں پارٹیاں خلوص دل سے سیز فائر نہیں کرتی، ایک دوسرے کے خلاف الزامات نہیں روکتی، اس وقت تک مذاکرات کوئی کامیاب ہونے ہی نہیں دے گا، اس وقت تک یہ ہوتا رہے گا۔ رائٹ، آپ نے بھی بات کی ہے کہ سیز فائر کی، یعنی کہ کوئی ایجنڈا طے ہوگا، پہلے یہ یہاں پہ ہمیں سیز فائر کرنا ہے، پھر اس کے بعد نیکسٹ پوزیشن پر آنا ہے، پھر نیکسٹ ڈیسیجن پر آنا ہے، پھر ایک کمفرٹ زون آئے گا، استحکام آئے گا۔ تو آپ کو سیز فائر یا اس کا ایجنڈا، آپ نے سیز فائر کا ورڈ یوز کیا ہے تو میں بھی پھر سیز فائر، تو وہ کیا سیز فائر ہونا چاہیے؟ نہیں، کیا سیز فائر تجویز تو یہ کرتے ہونا ہیں ہے آپ؟ کہ ایک دوسرے کے خلاف الزامات بند کر دیں، کچھ نہ کچھ حکومت اظہار کرے لوگوں پہ ریلیکسیشن کا، مقدمات کا، اور دوسری طرف پی ٹی آئی جو ہے وہ الزامات اور جو مخالف پروپیگنڈا ہے وہ روکے۔ پہلے تو CBM یہ ہو سکتا ہے، پھر آگے چل کے یہ ہو سکتا ہے کہ آپس میں جن چیزوں پر اتفاق کریں ان کی طرف بڑھنا چاہیے، کہ بھائی دھرنے ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے، جلوس ہو تو کس اس کے اندر کتنا جلوس ہو، کس جگہ پہ ہو، پھر احتجاج کے طریقے کیا ہیں، اور پھر الٹیمیٹلی یہ کہ آپس میں کس طرح سے مل کے چلا جا سکتا ہے، اور آگے راستہ کیا ہے الیکشن تک کا۔ تو یہ وہ سب چیزیں ہیں جو مذاکرات میں زیر بحث آ سکتی ہیں۔ اب اس ڈائلاگ کا یا مذاکرات کا اسٹیک ہولڈر کس کو ہونا چاہیے، کہ اسٹیک ہولڈر جو ہیں وہ کون ہے؟ وہ تو سیاسی جماعتیں ہی ہیں نا۔ دیکھیں پہلے بھی جو چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا تھا سیاسی جماعتوں کے درمیان ہوا تھا، اب بھی جب کوئی نتیجہ نکل سکتا ہے تو یہی نکل سکتا ہے کہ حکومت اور اپوزیشن بیٹھیں آپس میں۔ ظاہر ہے کہ اپوزیشن اور جس کی اس وقت بات ہو رہی ہے وہ سب سمجھتے ہیں، آپ بھی، میں بھی، اور دیکھنے والے بھی، وہ بانی پی ٹی آئی کی ہوتی ہے، اور بانی پی ٹی آئی مذاکرات اس سیاسی جماعتوں سے کرنا نہیں چاہتے، وہ جن سے کرنا چاہتے ہیں ان کی تو کچھ اور ڈیمانڈز ہیں، وہ پوری نہیں کرنا چاہتے، وہ اس کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، کھڑے ہیں، تو پھر کیسے آگے معاملات بڑھیں میرا گے؟ خیال ہے پھر بھی یہی راستہ، پارلیمان ہے جس میں اپوزیشن بھی ہے، گورنمنٹ بھی ہے، یہی راستہ۔ اور پھر اب جو محمود اچکزئی صاحب ہیں وہ بھی پارلیمان میں ہیں، اور اسی طرح اسپیکر ہے، لیڈر آف دی ہاؤس ہے، ان کے درمیان مذاکرات ہو سکتے ہیں۔ طریقے تو 100 ہیں اگر نیت ٹھیک ہو۔ اگر کوئی کرنا چاہے تو کس کی نیت میں خرابی، فتور کہاں نظر آتا ہے آپ دیکھو کو؟ دونوں کو جب تک یہ نہیں سمجھ آئے گی کہ اس میں دونوں کا فائدہ ہے، اس وقت تک مذاکرات نہ ہو سکتے ہیں، نہ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ دیکھیں بیسک تو بات ہے کہ ملکی استحکام ہونا چاہیے، اور پھر ان کو یہ لگتا ہے، گورنمنٹ کو یہ لگتا ہے کہ ہم کیوں سپیس دیں اپوزیشن کو، اور اپوزیشن کو یہ لگتا ہے ہم نے مذاکرات کیے تو ہماری مقبولیت ختم ہو جائے گی۔ دونوں کی رائے میری نظر میں غلط ہے۔ میری نظر میں حکومت ڈائلاگ کرنے سے اور مضبوط ہوگی، اس کی ساکھ بہتر ہوگی، اور اپوزیشن کے مذاکرات کرنے سے ان کی مقبولیت اور بڑھے گی، کیونکہ یہ امید لگ جائے گی کہ یہ بھی سسٹم کا حصہ ہے۔ اس وقت تو وہ سسٹم سے نکل رہے ہیں، اور اس لیے آہستہ آہستہ لوگوں کی ان سے امید ٹوٹ جائے گی۔ جیسے کہ آپ نے بھی کہا تھا لاسٹ ٹائم، میں نے پڑھا تھا کہ آپ نے بھی کہا تھا کہ حکومت کو خوف ہے، اور ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ ہم کیوں پولیٹیکل سپیس دیں اپوزیشن کو، تو یعنی کہ پھر حکومت رکاوٹ ہے؟ نہیں، دونوں رکاوٹ ہے، میں نے کہا ہے دونوں رکاوٹ ہیں۔ ان کے لیے رکاوٹ یہ ہے کہ ہماری مقبولیت نہ کم ہو جائے، اور حکومت کے لیے رکاوٹ یہ ہے کہ ہم اپنی سپیس کیوں دیں۔ تو لیکن پاپولیرٹی، ظاہر ہے ڈائلاگ اگر ہوں گے تو اس میں تو ان کو تو کچھ نہ کچھ ملے گا نا، ریلیف ملے گا، یعنی کہ یہ نہیں نا سمجھتے سب لوگ، دور کی نہیں سمجھتے، فوری سمجھتے ہیں۔ ہر کوئی چیزوں کا جو فوری نتیجہ ہے وہ لینا چاہتا ہے، دور رس نتیجے جو ہوتے ہیں ان پہ کوئی نہیں جاتا۔ تو
नाज़रीन ग्राम, अगर पाकिस्तान के चंद एक सीनियर तरीन सहाफ़ियों की बात की जाए तो इसमें सुहेल वड़ाइच का भी नाम शामिल होता है, क्योंकि अरसदराज से सहाफ़त की दुनिया से जुड़े इस शख्स ने बहुत सी अहम और पुरानी शख्सियात के इंटरव्यू किए जिन्हें शायद आम सहाफ़ी नहीं कर सकता था। पाकिस्तानी सुहेल वड़ाइच को भी पसंद करते हैं और इनकी इज्जत भी करते हैं। पिछले कई दिन से सोशल मीडिया पर एक बहस चल रही है जिसमें आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और सुहेल वड़ाइच की मुलाकात के बाद सुहेल वड़ाइच की तरफ से एक कॉलम लिखा गया जिसमें इन्होंने लिखा कि आर्मी चीफ साहिब ने सियासतदानों की माफ़ी पर इन्हें माफ़ कर सकते हैं, यानी इमरान खान को जाहिर करते हुए ये बात की गई। मगर जब सुहेल वड़ाइच का बयान वायरल हुआ तो पाक फौज के तर्जुमान की तरफ से इसकी तरदीद की गई और कहा गया कि आर्मी चीफ ने ऐसा कोई बयान नहीं दिया जिसमें सियासतदानों की माफी का जिक्र आया। लिहाजा सुहेल वड़ाइच की तरफ से रिसेंटली इस हवाले से गुफ्तगू आप नाज़रीन सुन चुके हैं। अगर आप नाज़रीन को राय देना चाहें तो कमेंट सेक्शन जरिए दे सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।